अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर आमिर। जब भी सर्दी का आगाज़ होता है, लाहौर समेत कुछ शहरों में स्मोक एक बहुत बड़ा इशू बन जाता है। आप हमें बताएं कि स्मोक क्या है और विंटर के साथ इसका क्या ताल्लुक है? वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू अरीबा। आपने वैलिड क्वेश्चन किया है और आज का एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है ये, जैसे कि आप मीडिया पे और हर तरफ यही बात सुनने में आ रही है। अच्छा, स्मोक जो है ना, ये दो वर्ड्स को मिलाकर बनाया गया है। जैसे स्मोक यानी कि धुआं और एक फोग यानी कि धुंध, इन दोनों को मिलाकर एक लफ्ज़ बना स्मोक। अब हुआ ये कि ये जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई है यूरोप में और अमेरिका में, तो वो अर्ली 1900s के बाद शुरू हुई और 1950 में ये जो डेवलपमेंट है, ये जो रेवोल्यूशन है इंडस्ट्रियल, ये तो अपनी पीक पे थी। उस वक्त फर्स्ट टाइम ये टर्मिनोलॉजी यूज़ हुई, क्योंकि उन्होंने फेस किया इस चीज़ को कि उनकी जो इंडस्ट्रीज से जो धुआं उठता था और वो उनकी जो दूसरी जब तरक्की हुई, डेवलपमेंट हुई, तो बहुत सारी चीज़ों से जो स्मोक एग्जिट होता था, उसने फोक के साथ मिक्स होकर एक ऐसी शक्ल इख्तियार की जिसको उन्होंने स्मोक का नाम दिया। अब ये स्मोक जो है, ये जैसे मैंने आपको बताया कि ये स्मोक और फोक का कॉम्बिनेशन है। अच्छा, फोक जो है वो तो एक परमानेंट एलिमेंट है जो हर दफ़ा सर्दियों में हमें देखने को मिलता है। जब भी नवंबर और जनवरी के दरमियान जब ठंड अपनी पीक पे होती है, तो जो हमारी हवा में जो एयर है, ये नेचुरली थोड़ी सी थिक हो जाती है, कंडेंस हो जाती है, यानी कि जो वाटर वेपर्स हैं वो ठंड की वजह से थोड़ा डेंस हो जाते हैं। अब होता ये है कि वो पॉल्यूटेंट्स जो नॉर्मली भी हमारी एनवायरनमेंट में मौजूद होते हैं, जो सारा साल ही होते हैं, वो इस फोक के साथ जब मिक्स हो जाते हैं ना, तो वो एक थिक चादर की गुलाफ की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, जो हमारे ऊपर तन जाती है, जो हमारे ऊपर बन जाती है। नॉर्मली तो ये होता है कि जो फोग है वो बनती है, रात को बनती है जब ठंड ज़्यादा होती है, सुबह जब सूरज निकलता है तो वो डिजॉल्व हो जाती है और ख़त्म हो जाती है। लेकिन ये जो स्मोक है, जिसके अंदर फोग के साथ दूसरे पार्टिकल्स शामिल हो जाते हैं, यानी कि पॉल्यूटेंट्स शामिल हो जाते हैं, तो वो सूरज निकलने के बावजूद वहाँ पर वो उनकी एक चादर, एक गुलाफ वहीं पर कायम रहता है, जिसकी वजह से फ़िज़ा में आलूदगी सी नज़र आती है, फ़िज़ा में एक मैलापन नज़र आता है और फ़िज़ा जो है वो डर्टी डर्टी नज़र आती है। तो स्मोक में कौन कौन से पोल्यूटेंट्स होते हैं और ये कहाँ से पैदा होते हैं? हाँ, जो स्मोक है इसके अंदर देखिए मेनली तो स्मोक होता है, धुआँ। और धुएँ के अंदर आपको पता है कि कार्बन पार्टिकल्स होते हैं, तो इसके अंदर पार्टिकुलेट मैटर्स होते हैं और इसके अंदर डस्ट होती है नेचुरली, जो हमारे एनवायरनमेंट में मौजूद है। इसके अलावा इसमें कुछ गैसेज़ होती हैं, जैसे इसमें ओज़ोन गैस होती है, इसमें नाइट्रोजन ऑक्साइड होती है, इसमें सल्फर डाइऑक्साइड होती है और इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड भी होती है। तो ये मेन गैसेज़ हैं जो इसके अंदर मौजूद होती हैं, स्मोक के अंदर। तो ये एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या है? हाँ, एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है ना, ये आलूदगी को नापने के आलात हैं जो गवर्नमेंट ने भी लगाए हुए हैं। जैसे हमारे मेन शहर हैं, जैसे मुल्तान है, लाहौर है, फैसलाबाद है, गुजरांवाला है, यहाँ पर ये आलात नस्ब हैं जो फ़िज़ा में आलूदगी को नापते हैं और हमें देते हैं। ये 0 से 500 तक होती है। और जब इन दिनों में जब ये स्मोक का बहुत ज़्यादा ज़ोर होता है इन दिनों में, तो ये बहुत सारे शहरों में आपने देखा होगा कि 1100-1200 तक भी चली जाती है, 600-700 तक भी चली जाती है। और अनफॉर्चुनेटली इस वक्त पाकिस्तान के कुछ शहर, मुल्तान है, लाहौर है, ये इस वक्त दुनिया के लीडिंग सिटीज़ हैं जहाँ पर ये स्मोक इस वक्त की तादाद या मिकदार सबसे ज़्यादा है। तो स्मोक से हमारी ज़िंदगी में क्या असरात आते हैं? हाँ, देखिए स्मोक जो है ना, ये एक इरिटेंट है। अब जैसे मैंने आपको बताया कि इसके अंदर इतनी सारी खतरनाक गैसेज़ हैं, इसके अंदर पार्टिकल्स हैं, इसके अंदर डस्ट है, कार्बन पार्टिकल्स हैं। तो जब स्मोक बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो ये इरिटेट करती है हमारे एयरवेज़ को। देखें, जब भी कोई चीज़ या हवा, जब हवा इन्हेल करते हैं तो 2 रास्तों से हमारे अंदर जाती है, नाक से और हलक से। अच्छा, जब स्मोक ज़्यादा हो जाती है तो ये जो पार्टिकल्स यानी कि जो एलर्जेंस हैं सारे, ये जब हमारे नाक में, हलक में पहुँचते हैं तो हमारे नाक में और हलक में शदीद किस्म की इरिटेशन पैदा कर देते हैं, जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा छींकों का आना, ज़ुकाम का बहना, इसके अलावा इन्फ्लेमेशन का हो जाना एयरवेज़ की, इसके अलावा खाँसी, ज़ुकाम, फिर इसके साथ अस्थमा जैसी कैफ़ियत पैदा हो जाती हैं, यानी कि हवा की नालियाँ तंग हो जाती हैं, जिसकी वजह से फिर डिफरेंट इन्फेक्शंस आती हैं, निमोनियाज़ भी हो जाते हैं। ओवरऑल ये हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को ख़राब करती है, लेकिन स्टडीज़ ने साबित किया कि ये हमारे नर्वस सिस्टम को भी ख़राब करती है। स्मोक जो है जब क्रॉनिक बहुत अरसे तक रहे, तो ये हमारी याददाश्त के ऊपर भी अफ़ेक्ट करती है, दिल की बीमारियों का भी बाइस बन सकती है। तो इसके बहुत ज़्यादा मुज़िर असरात हैं स्मोक के। और हम अपने आप को स्मोक के इफ़ेक्ट से कैसे महफूज रख सकते हैं? हाँ, ये देखें, ये बहुत ज़रूरी है कि जब हम नेचर से देखें, लड़ तो नहीं सकते। अब ये नेचर है,
اب یہ جو آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو کاربن اسموک ہے یہ پیدا ہوتا ہے بہت سارے ذرائع سے. مثال کے طور پہ جو ہماری فیکٹریز ہیں، انڈسٹریز ہیں، ان کی چمنیوں سے یہ نکلتا ہے. پھر اینٹیں بنانے والے جو بھٹے ہوتے ہیں ان میں سے بھی اسموک نکلتا ہے. پھر ہماری لاتعداد گاڑیاں جو سڑکوں پہ چل رہی ہیں ان سب سے اسموک کی ایمیشن ہوتی ہے. اچھا، پھر آج کل اور بھی ہے کہ کسان اپنی فصل بھی جلاتے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی اسموک پیدا ہوتا ہے. پھر جو اتنا کچرا یعنی کہ ویسٹ پیدا ہوتا ہے روزانہ اس کو بھی جلایا جاتا ہے تو وہ بھی اسموک بن کے فضا میں چلا جاتا ہے. اور ڈسٹ تو آلریڈی موجود ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں مل کے جب فضا میں جاتی ہیں تو ڈیفینیٹلی یہ ہمارے لیے بہت نقصان کا باعث بنتی ہیں. اب اگر ہم چاہیں کہ اب ان کی روک تھام کیسے کی جائے تو دیکھیں سب سے امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ ان دنوں میں گورنمنٹ کے لیول پر پبلک ٹرانسپورٹس کو زیادہ چلانا چاہیے تاکہ لوگ اپنی انڈیویجول گاڑیاں کم یوز کریں. اتنی فیسیلیٹیو قسم کی پبلک ٹرانسپورٹ ہونی چاہیے کہ لوگ اس کے اندر سفر کریں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جہاں 100 لوگوں نے اپنی 100 گاڑیاں نکالنی ہیں ایک بڑی بس کے اندر وہ 100 لوگ جا سکتے ہیں تو وہ 100 لوگ گاڑیوں سے جو ایندھن نکلنا ہے، اسموک نکلنا ہے، وہ ریڈیوس ہو کے ایک گاڑی تک آ جائے گا. تو پبلک ٹرانسپورٹ کو انہانس کیا جائے ان دنوں میں. اچھا، گاڑیوں کی مینٹیننس کی جائے. آپ نے دیکھا ہوگا سڑکوں پہ کہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں کتنی زیادہ ہیں، اس کے بہت سختی سے عمل درآمد کرایا جائے، گاڑیاں مینٹین ہو. اس کے علاوہ لوگ ہیں وہ ماسک کا استعمال کریں تاکہ جو پولوٹنٹس ہیں وہ فلٹر ہوں اور فلٹرڈ ایئر ان کے اندر جا سکے. دوسرا میں ایڈوائز کروں گا کہ ان دنوں میں اپنی ہائیڈریشن کو اچھا رکھا جائے، یعنی کہ بہت زیادہ پانی پیا جائے اور نیم گرم پانی پیا جائے. اس کے علاوہ کیونکہ دیکھیں یہ دو ہی راستے ہیں نا، میں نے جیسے بتایا کہ ناک اور گلا، تو اگر ان دونوں راستوں کو اگر صاف رکھا جائے گا، اگر آپ فریکوینٹلی اپنے ناک کو اور گلے کو نیم گرم پانی سے صاف کرتے رہیں گے فریکوینٹلی، تو اگر کوئی ڈسٹ پارٹیکلز، کوئی ایسی چیزیں ناک میں یا آپ کے حلق میں گئی ہیں جو اریٹیشن کرنے کا چانس ہے اور وہ آپ کو انفلیمیشن کر سکتی ہیں، تو ساتھ ساتھ آپ ان کو واش آؤٹ کرتے رہیں اور پانی بہت زیادہ پئیں، استعمال کریں. اس کے علاوہ اپنی فزیکل ایکٹیویٹی یعنی کہ تھوڑی ایکسرسائز کریں، یعنی کہ بریدنگ ایکسرسائزز کریں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے لنگس میں تھوڑی سی پاور آئے گی، ریزسٹنس ڈیولپ ہوگی بیماریوں سے لڑنے کے لیے. اس کے علاوہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے گھر کی یا اپنے کمرے کی کھڑکیوں کو اور دروازوں کو کلوز رکھیں. اور ایک سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ میں نے کچھ ایسے پیشنٹس دیکھے ہیں جو کہ باہر نکلے ہوئے تھے گھر سے اور دور تھے، آس پاس کوئی میڈیکل فیسلٹی بھی نہیں تھی، اور انہیں اسموک کی وجہ سے اچانک جو الرجک ریئیکشن ہوا اور ان کی ہوا کی نالیوں میں تنگی آ گئی جسے برونکوسپیزم کہتے ہیں، اور انہیں ڈاکٹر تک پہنچنے تک انہیں بہت مشکل کا سامنا کرنا پڑا. تو اپنے پاس کوئی انہیلرز رکھیں، خاص طور پہ وہ لوگ جو کرونک الرجیز کا شکار ہوتے ہیں، جنہیں پورا سال بھی بار بار نزلہ زکام ہوتا رہتا ہے، جنہیں پورا سال بار بار کھانسی کے اٹیکس یا برونکوسپیزم ہوتا ہے. وہ لوگ میں ایڈوائز کروں گا کہ پلیز اپنی کٹ بنا لیں اور اس کے اندر اپنے انہیلرز کو رکھیں، ماسک یوز کریں اور اپنے ساتھ پانی کی بوٹل رکھیں. ٹھیک ہے، یہ ساری جو میں نے آپ کو تھوڑی سی تجاویز دی ہیں، اس پر ان شاء اللہ تعالیٰ عمل کریں گے تو آپ اس کے مضر اثرات سے بچ جائیں گے. اور اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ جو ہی بارش ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ دیکھیں نومبر سے جنوری تک ہوتا ہے، سردی کا موسم ہوتا ہے نا، تو اور خشکی ہوتی ہے. نومبر اور دسمبر آلموسٹ خشکی گزرتے ہیں، تو خشکی کی وجہ سے یہ سارے ڈسٹ پارٹیکلز اور یہ پولوٹنٹس ہوا میں سسپینڈڈ رہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو جب بارش ہوتی ہے تو یہ سارے سیٹل ڈاؤن ہو جاتے ہیں اور زمین میں جذب ہو جاتے ہیں. تو بارش ایک بلیسنگ ہوتی ہے، جو ہی کوئی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت برسائے گا، بارش ہوتی ہے تو یہ چیز کافی حد تک سیٹل بھی ہو جاتی ہے. تو بس اپنا خیال رکھیں، ان تجاویز پر عمل کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں تاکہ دوسرے بھی اس کے مضر اثرات سے محفوظ رکھیں. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر عامر. امید ہے کہ لوگوں کو آپ کے ان باتوں سے بہت فائدہ ہوگا. تھینک یو اریبا، ٹیک کیئر، السلام علیکم.